वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ जीना चौधरी और आज हम पढ़ेंगे यारे दिल बहराम उसका नंबर हीला खान सेकेंड लास्ट एपिसोड 70 पार्ट नंबर 1। अस्सलाम वालेकुम मोरे। अली दंदनाता हुआ सुबह सुबह निमरा के घर पहुंच चुका था। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? निमरा की वालिदा ने कहा। एकदम फर्स्ट क्लास। माजरत बेटा को आज निमरा के पापा को जल्दी जाना पड़ा और घर में गाड़ी नहीं थी तो इसलिए आपको तकलीफ दी। निमरा की माँ थोड़ा शर्मिंदा सी बोली। इसमें तकलीफ की क्या बात है मोरे, आगे चलकर भी तो ये जिम्मेदारी निभानी है, अभी से प्रैक्टिस सही। अली हशाश बशाश सा मुस्कुरा कर गोया हुआ। जीते रहो, मैं आपके लिए नाश्ता लगाती हूँ। वो इसके सर पर हाथ रखे मोहब्बत से बोली। नाश्ता मैं करके आया हूँ, अब बस निमरा को भेजने में गाड़ी में वेट कर रहा हूँ। जब इसकी वालिदा निमरा को बुलाने इसके कमरे की जानी पड़ी। कुछ ही देर बाद ही निमरा उजलत में इससे जानी पाई। हेलो फ्यूचर वाइफ। अली ने इसका सस्ता पैर जायजा लेते कहा। बाय। वो मुंह घुसूर कर एक्बी नशत का दरवाजा खोले बैठने लगी। कहाँ बैठ रही हो, आगे आओ। इसके लिफ्ट ना करवाने पर पीछे बैठने पर अली गुस्से में नीची आवाज में बोला, क्योंकि कुछ ही फासले पर निमरा की वालिदा खड़ी थी। क्यों, मैं तो पीछे ही बैठूंगी। वो नाक चढ़ाकर गोया हुई। अली ने इसकी हरकत पर सख्त नजरों से घूरा पर वो असर लिए बगैर आराम से पीछे बैठ गई। मोरे दुआ कीजिएगा, आज चुड़ैल के साथ सफर कर रहा हूँ। अली निमरा की वालिदा को कहता गाड़ी जन से भगा गया। ये तुमने चुड़ैल किसको बुलाया? एकदम चलाई। चुड़ैल को वो कंधे उचाक कर बोला। तुम डरकोला कहीं के, मेरे साथ नहीं, तुम्हें खतरा है तो मत लेने आते। वो सख्त लहजे में बोली। बस दिल का क्या करें साहब, जो चुड़ैल पे आशिक हुआ है। अली महम सा गुनगुनाया, जबकि निमरा कर दरवाजे से चिपक कर बाहर देखने लगी। वैसे निमी अंदर तो लड्डू फूट रहे होंगे। अली इसे बैक व्यू मिरर से देखते बोला, जबकि निमरा ने इसके सवाल पर आईब्रो चाय गोया जवाब भी इसी को देने का कहा। मतलब एक चुड़ैल को खूबसूरत हैंडसम लड़का जो मिल गया है, वैसे बड़ी ही कोई जादूनी हो। आखिरकार फांस ही लिया मुझे अपने जाल में। चलो कोई नहीं, मैं यही दुआ करता हूँ हमारे बच्चे तुम पर ना जाएं। बच्चों से याद है, शादी होगी तो बच्चे होंगे और पता नहीं शादी कब होगी। शादी से याद आया, क्यों ना हम भाग की शादी कर लें और तब वापस आए जब छोटे छोटे चुन्नू मुन्नू हों। अली मुसलसल इसको तंग करता बोलना स्टार्ट कर चुका था कि इसकी बातों पर निमरा खोल उठी थी। तुम फजूल दिमागी बीमार शख्स, मुंह बंद करके रखो, गाड़ी चलाओ। वो घूरती बोली। यार अब मेरा क्या कसूर है, तुम चुड़ैल हो तो पर फिक्र ना करो, बच्चे मुझ पर ही जाएंगे, तुम हाइपर मत हो। अली शरीर मुस्कुराहट लोगों पर सजाए मुकाबिल को सीखपा कर रहा था। अली मैं तुम्हें मार डालूंगी। निमरा गुस्सा जब्त करती चंखाड़ी। सोच लो, फिर मेरे जैसा हैंडसम नहीं मिलेगा। अली ने आंखें घुमाई। तुमसे तो जान छूटेगी। निमरा तंग आकर बोली। नामुमकिन बेबी, मैं तो 11 बच्चों का सोचे बैठा हूँ, जान छोड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अली की बात को अपने मतलब में धुआंधार जवाबी कार्रवाई करता निमरा को सटाने पर मजबूर कर गया था। कोई इतना भी बेशर्म ना हो। बुढ़ाती निगाहें शीशे से पार नजारे आते मनाजिर पर जमा दी। गोया मजीद बात करने की मुतमल ना थी। मैं इससे भी ज्यादा बेशर्म हूँ, वो तुम्हें शादी के बाद बताऊंगा। तुम्हारी ये सारी बकवास करने का मकसद? निमरा हम बाहर देखते हुए बोली। शादी? मेरा मकसद शादी है। वो उदासी से बोल लहजे में दुख समाये बोला। आखिर तुम्हें क्या जल्दी है? निमरा ने खूनखार नजरों से देखते इस्तफसार किया। बता दूं? निमरा ने सर हिलाया। बच्चे होंगे, रौनक मेला लगाएंगे यार। अली इसका खून छलकाता चेहरा देख बोलता, निचला लब दांतों तले दबा गया। स्टॉप, रोको गाड़ी। यकदम से वो घबराई। ये शख्स इसका आखिर ये हद तक का सबर आजमा रहा था। मुझे सुनाई नहीं दे रहा। अली मैंने कहा गाड़ी रोको। वो फिर से चलाई। तुम्हारे कहने से कौन सा मैं रोक दूंगा? अली ने आंख बंद करते हुए कहा। फिर बकवास बंद करो अपनी। निमरा फूली सांसों के माबैन बोली। तुम काली चुड़ैल, एक बार शादी हो लेने दो, फिर बताऊंगा।
تم کالی چڑیل، بس شادی ہو لینے دو، پھر میں تمہیں بتاؤں گا۔ تم اناکونڈا کے منہ والے، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ وہ اس کی سیٹ کی کرسی پر ہاتھ مارتی بولی، کیا یہ تم فرسٹ نائٹ کا پلان کر رہی ہو؟ علی نے آج قسم کھائی تھی نمرا کا خون سکھانے کی، اور اسی پر عمل کرتا وہ نمرا کو سکھ کا سانس نہیں لینے دے رہا تھا۔ نہیں، میں تو تمہیں ابھی چھوڑوں گی، وہ ہاتھ ابھی نہیں چھوڑوں گی۔ وہ ہاتھ میں پکڑی بک اس کے شانے پر مارتی چلائی، ٹھیک ہے ابھی تم مجھے چھوڑو، تب میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، علی بے بکی سے بولا۔ ان کی لڑائی میں وہ دونوں یونیورسٹی پہنچ چکے تھے۔ یہ آخری بار ہے جو میں تم جیسے پنگے کے ساتھ آئی ہوں، وہ گاڑی سے اترتے بولی۔ کوئی نہیں، اگلی بار میں زبردستی نہیں آؤں گا۔ علی بے پھرتی سے باہر نکلا ہوا تھا، اسے نمرا کو تنگ کرنے میں مزہ آتا تھا، اور وہ اس کی تیز رفتار دیکھ کر بمشکل اپنا کہکا ضبط کیے ہوا تھا۔ بھاڑ میں جاؤ، وہ ٹھاس سے گاڑی کا دروازہ بند کرتی بولی۔ کیا یہ تمہارا ٹھکانہ ہے؟ علی گھوم کر اس کی جانب آتا راستانہ انداز میں بولا۔ بات نہ کرو مجھ سے، وہ روستانی آواز میں بولی۔ تو کیا پیار کروں؟ علی گمبھیر آواز میں بولا۔ کچھ تو شرم کو ہاتھ مار لو۔ نمرا کی بس ہو چکی تھی، ہاتھ مار کر نیچے گرا دی۔ ہمارے بے شرم کباب میں ہڈی بنی ہوئی تھی۔ علی نمرا کے سامنے آتا سر سے اس کی چادر ٹھیک کرتا، آنکھ بند کرتا بولا۔ علی، وہ نم آواز میں مدھم سا بولی۔ ہائے میں مر جاواں۔ اس کی پکار پر علی کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھیں۔ مجھے آج کے بعد تمہارے ساتھ نہیں آنا، نہ مجھے شادی کرنی ہے۔ وہ باقاعدہ رونے لگ گئی تھی۔ ارے میری جان، میں ابھی بھی جان سے ہماری ڈیٹ فکس کرنے کا کہتا ہوں۔ علی اس کے ہاتھ پکڑے مسکراہٹ دبائے بولا۔ اس کا من ابھی بھی نمرا کو تنگ کرنے کا کر رہا تھا۔ میں تمہارا شر بگاڑ دوں گی۔ جھٹکے سے اپنا ہاتھ کھینچ کر بولی۔ سچی، پر میرے طریقے سے، بس یہ آخری بات ہے، منہ نہ دکھانا اپنا۔ وہ چلائی اور اس کے کندھے پر تھپڑ رسید کرتی کھولتے دماغ سے وہاں سے نکلے۔ ارے نمی سنو تو، علی نے پکارا۔ تم سب ماہت بھائی ہی بات کریں گے، ڈراوا مت دو مجھے، اس کی بیوی میری بیسٹ فرینڈ ہے۔ علی اس کا ہاتھ پکڑے کلاس میں داخل ہوا۔ بس فضول وقت برباد کرنا جانتے ہو، یہ نہیں کہ کہہ دو ہاں ہم شادی کر لیتے ہیں۔ وہ اس کی ناک مروڑ کے اپنے دوستوں کی جانب بڑھ گیا، جبکہ نمرا بیچاری دم تھک کر رہ گئی۔ اس کا لال گھونگھٹ کا چہرہ وہ دیکھ کر علی نے مسکراہٹ دبائی۔ جتنا وہ سوئچ کر چکا تھا، کچھ دیر اور رکتا تو ممکن تھا کہ وہ اس کا قتل ہی کر دیتی۔ شاداب اور حشمت واپس آ گئے ہیں، تمہیں انہیں جلد از جلد پکڑنا ہوگا، اور ہاں، پولیس کو اس معاملے میں انوالو نہیں کرو گے تم۔ کیسے پکڑنا ہے یہ تمہارا مسئلہ ہے، مجھے وہ دونوں میرے فارم ہاؤس کے بیسمنٹ میں چاہیے۔ مہد اپنے آفس میں دیوار گیر گلاس ونڈو کے قریب کھڑا باہر بھاگتی تیز رفتار گاڑی پر نظر مرکوز کیے پرساز لہجے میں بولا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ اوکے بوس، کل ہی وہ دونوں وہاں موجود ہوں گے۔ حارث کی مسکراتی آواز اسپیکر سے ابھری۔ حارث، دھیان رکھنا وہ شاطر ہے، وہ مہد پریشان آواز میں بولا۔ تو بے فکر رہے، یہ بتا بھابھی کیسی ہیں؟ حارث نے پوچھا۔ ٹھیک ہے، وہ مہد گہری سانس بھر کے دھیمے لہجے میں بولا۔ تیری آواز سے لگ رہا ہے جیسے بھابھی نے تجھے گھاس میں ڈالا ہے۔ حارث نے چھیڑا۔ وقت دے آیا ہوں اسے، کل دن ہے اس کے پاس۔ مقابل بھی مہد تھا۔ یار کبھی تو اس پر رحم کر لیا کر۔ اب تک رحم ہی کرتا آیا ہوں، مہد اپنی بات پر زور دیتے بولا، اور مزید دو چار باتیں کے بعد حارث کو ہدایت دیتا فون بند کر چکا تھا۔ حشمت اور شاداب رومانہ کو کال کر کے مزید 2 دن رکنے کا کہا تھا، جبکہ رومانہ مہد کے حشمت کے متعلق سب کچھ بتا چکی تھی جو کچھ حشمت نے اپنے بارے میں بتایا تھا۔ رومانہ سے سب سننے کے بعد مہد نے اسے واپس بھیج دیا تھا۔ وہ مسلسل ان کے لوٹنے کے انتظار میں تھا، اور آج 3 دن بعد سمیر خان کے اطلاع دیتے ہی وہ حارث سے فوری طور پر انہیں پکڑنے کا حکم صادر کر چکا تھا۔ وہ خود جانا چاہتا تھا، پر فی الحال اس کا وہاں جانا ٹھیک نہیں تھا۔ وہ اتنی جلدی ان کو اپنے بارے میں بتانے کا ممتنع نہیں تھا جب تک کہ وہ اس کے شکنجے میں نہ آ جاتے، اور وہ ان کو کوئی راہ فرام نہیں میسر کرنا چاہتے تھے کہ مہد کو دیکھ کر وہ چکنے ہو سکتے تھے۔ اس لیے یہ کام حارث اور ضمیر کو ہی کہا تھا۔ فروز کو شمس خان جھگڑے ہوئے تھا، اور بس حشمت رہ گیا تھا جس کا انجام وہ طے کر چکا تھا۔ وہ بہت غیر قانونی کام میں ملوث تھا جس کی ڈیٹیل حارث نکال چکا تھا، اس لیے اب حشمت کو پکڑنا مشکل نہیں تھا۔ مہد واپس آ کر اپنی کرسی پر بھڑک جمع ہوا۔ کوئی نمبر ڈائل کر کے فون کان سے لگاتا سر کرسی کی پشت سے ٹکا گیا۔
रुमाना से तुम्हारा रिश्ता एक्सपोज करना का वक्त आ गया, पर फिलहाल तुम अपनी पहचान बताने की जरूरत नहीं। माहर ने पुरसुकून अंदाज में मुकाबिल को हुक्म दिया और कॉल कट करता टेबल पर रखे लैपटॉप की जानिब मुतवज्जा हुआ। आज इसकी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग थी। वो अपने क्लाइंट का इंतजार कर रहा था जब मैनेजर नॉक करता इसकी जानिब आया। सर, हमारे क्लाइंट आ चुके हैं। मैनेजर की आवाज सुनकर माहर ने लैपटॉप की स्क्रीन से नजरें उठाई और ग्लास पास से इस पार देखा, जहाँ दो हम उम्र शख्स ऑफिस वर्कर्स के सलाम का जवाब देते अपनी सीट पर बरम जमा हुए रहे थे। ताबिश मलिक को वो पहले से जानता था, पर इसकी पुरवकार बारूब शख्सियत को देखकर महद का दिल धड़का था। इसकी आंखों में शनाइस की रमकी उभरी थी कि इसका नजर आता साइड फेस महद को अपनी किसी की याद दिला गया था। महद हाथ की मुट्ठी बनाकर लबों पर जमाए पगोर इस शख्स को देख रहा था। मुकाबिल ने जैसे ही रुख मोड़ा था कि इसका चेहरा देखते ही महद अपनी चेयर से उठ खड़ा हुआ था। यकदम इसकी आंखों में हैरत बेयकीनी तरह आई थी, जैसे वक्त थम सा गया हो। वो हकदक सा ग्रे आंखों से सामने ग्लास वाल के इस पार मीटिंग रूम में बैठे शख्स को देख रहा था। जार चाचू, वो ज़हरीला बड़बड़ाया था। इसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था, गोया वो जो देख रहा है वो सच है, मतलब वो जिंदा है। तभी इसने मैनेजर को वास्ती वो शख्स महर ने बस इतना ही पूछा था, सर वो मलिक हशाम है, ताबिश मलिक के भाई। मैनेजर ने तफसील से आगाह किया, जबकि महर इसके नाम मलिक एहतशाम पर ही अटक गया था। ये तबरीज खान है, इसने खुद को कहते सुना था, जबकि निगाहें अपने जार चाचू पर जमी हुई थी। मुकाबिल अपनी सैर का देने वाली बारह शख्सियत के साथ बरम जमा सबके दिलों पर बुरी तरह धड़क गया था कि मीटिंग रूम में तमाम नफूस की निगाहें शख्स पर जमी हुई थी जो संजीदगी से ताबिश मलिक की किसी बात का जवाब दे रहा था। मैनेजर ने गौर से इस शख्स को देखा और फिर महद को इसे इन दोनों में जरा बराबर फर्क न दिखा। दोनों ही पुरजोश रौब जलाल और आराम कर देने वाली शख्सियत के हामिल थे। जब ही महद की बात सुनकर इसने हैरत से अपने बॉस को देखा। नहीं वो सर मलिक, मैनेजर ने कुछ कहना चाहा, जो महद की सर्द आवाज पर वो सराहत से पलट गया था। महद को आज 15 साल पहले वाला ही वाकया इस चाचू लगा। वही राबू और जलाल, वही दो टोक अंदाज, वही ज़ेर कर देने वाली निगाहें, वही संजीदगी। वक्त के साथ साथ इसकी शख्सियत में मजीद निखार आ गया था। बेशक इसके लबों मुस्कुराहट में ढले मोज़े हुआ करते हैं और महद को यकीन आ गया था।